जहन्नुम से बचने के लिए भी ईमान का होना जरूरी है। के घर में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिस्तर क्या था, और जो दुनिया के खेती का तलबगार होता, पास बोलने वाली ज़बानें पर लोगों के पास देखने वाली आंखें। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, स्वागत है आपका एक न्यू व्लॉग में। आज बहुत सारी चीजें आपसे डिस्कस करनी है। अभी आज घर पे मम्मी पापा नहीं है, वो पुणे गए हैं, तो मैं घर पे अकेला था और काम से जल्दी भी आ गया कि पापा ने बोला था कि काम बंद कर दे और घर जा। तो अभी मैं यहाँ घूमने के लिए आया, बट यहाँ लोग देखो कितनी गंदगी फैलाते हैं। ये व्यू के लिए मैं बार बार आता हूँ और मैं यहाँ से कभी थकता नहीं हूँ ये व्यू देखने के लिए, समझे। खैर हम टॉपिक पे आते हैं। हमारा ये मकसद नहीं है कि मैं क्या कर रहा हूँ और मैं क्या दिखा रहा हूँ और मैं कहाँ घूम रहा हूँ, ये हमारा मकसद नहीं है। मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ ये है कि लोगों में दीनदारी पैदा हो, लोग मॉडर्न हो, पर दीनदार इस्लाम के साथ मॉडर्न हो, और मैं कैसे मेरी जिंदगी बदल रहा हूँ और मैं मेरे जरिए से भी बहुत सारे लोगों की जिंदगी बदले, यही इतना मकसद है हमारा। इसलिए ये वीडियो बनाना, ये शूटिंग करना, ये सब मकसद इसी वजह से है, क्योंकि पहले जो बोलता है वो खुद अमल पे आना चाहिए, है ना। अभी वो मैंने सुना था, लोगों से बुजुर्ग थे, वो कह रहे थे कि लोगों के पास, हमारे पास बोलने वाली जबान है क्या, हमारे पास बोलने वाली जबान है पर लोगों के पास देखने वाली आंखें। तो लोग, भले हम दिन की बात कर रहे, हम भले अच्छी बात कर रहे, बट वो डिपेंड करता है कि लोग हमें कैसे देख रहे, वो डिपेंड करता है ना। कि लोग बोलेंगे इसका घर का हाल देखो, इसके घर की माँ बहनें दीन पे चल रही नहीं, और हमको और हमारे घर वालों को दीन सिखाने आया है। पहले अपने अपने घर वाले को जाकर और अपने अंदर दीनदार ला, फिर उसके बाद में हमारी सबकी दीनदारी की फिक्र करना। ऐसे लोग हैं आज के। तो खैर, तो सबसे पहले मुझे अल्लाह तौफीक दे कि मैं दीन पर आऊं, फिर आपको अल्लाह तौफीक दे कि आप पर दीन पर चले। तो हम क्या है, आज फितनों के दौर में चल रहे हैं क्या। हमारी जिंदगी में ना इतने सारे फितने हैं ना इस दुनिया में कि बोल नहीं सकते। आदमी का ईमान कब सल्फ हो जाएगा वो बोल नहीं सकते। हमने सुना था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और हजरत उमर का एक वाकया है कि इतने तकलीफ के बावजूद या इतने मशाइक के बावजूद भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके सहाबा कैसे दीन पे चल रहे थे। और इतने मुश्किल के बाद, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था मेरे सहाबा सितारों के मानिंदे के, उनके एक की भी इत्तबा करोगे तो फलाह तक पहुंच जाएंगे, मतलब कामयाबी तक पहुंच जाओगे। अल्लाह को ना ये मुसलमान प्यारा नहीं है, अल्लाह को मुसलमान प्यारा नहीं है, अल्लाह को तो सिर्फ उसका दीन और उनके रसूल प्यारे हैं, समझे। क्योंकि अल्लाह ने नबियों को तकलीफ में देखना गवारा किया, अल्लाह ने नबियों को तकलीफ में देखना गवारा किया, सहाबा को तकलीफ में देखना गवारा किया, बट अल्लाह का दीन मिटना गवारा नहीं किया, क्योंकि अजीम शान दीन है। जहन्नुम से बचने के लिए भी ईमान का होना जरूरी है, और जन्नत में जाने के लिए भी ईमान का होना जरूरी है। मैं एक वाकया पढ़ रहा था हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु गए और जाकर बैठ गए। तो घर में देखा, तो इधर उधर देखा, तो सिर्फ वहां 3 चमड़े थे जो क्या तो भी आबावत के लगे हुए थे। और उसके बाद देखा तो एक मुट्ठी जो एक कोने में पड़ी हुई थी, उसके अलावा उन्होंने नजर इधर उधर दौड़ाई, पर उसके अलावा उनको वहां कुछ दिखा नहीं या नजर नहीं आया। ये कुल कायनात थी उनके घर की, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रोने लगे। फरमाया, ए उमर क्यों रो रहे हो, तुम रो क्यों रहे हो। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्यों न रो, कि आपके घर की सब हालत मेरे सामने है, घर में कुछ भी नहीं है और आपके बदन मुबारक पर बोरिये की निशानात पड़ रहे हैं। और रोने लगे। रोते रोते फिर फरमाया कि आप दुआ फरमाए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप दुआ फरमाए कि आपके उम्मत पर भी वसाअत हो। वसाअत मतलब माल दौलत हो, फैल जाए आपकी उम्मत। आप दुआ फरमाए कि आपकी उम्मत पर भी वसाअत हो। ये कैसर व किसरा, इनके पास ईमान नहीं है, ये मुसलमान नहीं है, तब भी इनके पास शहनशाही है, बादशाही है, इनके पास बहुत सारा पैसा है, माल दौलत है। मैं मेरे अंदाज में आपको बोल रहा हूँ, आप दुआ फरमाए कि आपकी उम्मत में भी वसाअत हो। और फरमाया, ए उमर तुम अब भी इस बात के अंदर शक में हो तो सुनो। और फिर फरमाने लगे कि उमर, ये केसर व किसरा, ये माल व दौलत, ये दुनिया की वसाअत है, हमारे लिए जन्नत है, हमारे लिए आखिरत की वसाअत है जो कभी खत्म नहीं होने वाली। कि हमें जाना है आखिरत के लिए और जीना है आखिरत के लिए और मरना है आखिरत के लिए।
کہ آخرت کی بات کی زندگی ہمارے لیے وہ جنت ہے. یہ کیسر اور کسرا کے لیے یہی جنت ہے. ان کو پتا نہیں ہے کہ آخرت کیا، جنت کیا، دوزخ کیا. ان کو یہ سب پتا نہیں ہے. میرے انداز میں آپ کو بول رہا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انداز سے ان کو سمجھایا. اور ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا تمہارے گھر میں بستر کیا تھا؟ تو انہوں نے فرمایا کہ ایک چمڑا ہے جس کے اندر کھجور کے چھال بھرے ہوئے، اور وہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بستر ہے. یہ ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس کے لیے پوری کائنات بنائی گئی. اور پھر حضرت حفصہ سے بھی اس قسم کا واقعہ نقل کیا ہے کہ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ آپ کے گھر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بستر کیسا ہے؟ تو فرمانے لگی ایک ٹاٹ ہے جس کو میں دوہرا کر دیتی تھی سوتے وقت. تو فرمایا ایک وقت میں نے اسی ٹاٹ کی ایک کی بجائے 2 تہے لگا دی. کس لیے؟ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نرم محسوس ہو اور نیند اچھی آئے. تو صبح اٹھنے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا کہ حفصہ تم نے میرا بستر تبدیل کر دیا؟ تو حفصہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نہیں رسول اللہ، میں نے ایک کی بجائے 2 تہے لگا دی کیونکہ آپ کے لیے نرم ہو جائے. تو انہوں نے کہا کہ اے حفصہ، جیسا بستر تھا ویسا کر دو، کیونکہ میں رات میں اٹھ کر اللہ سے باتیں کرتا ہوں اور اس کی نرمی نے مجھے اٹھنے میں تھوڑا رکاوٹ پیدا کی. تو یہ حضرت حفصہ کا واقعہ، یہ حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ کہ جن کے لیے پوری کائنات بنائی. ان کا بستر بھی ایسا تھا کہ عام آدمی سو بھی نہیں پائے. اور ہمارے پاس اتنی ساری نرم چیزیں اور اتنی ساری چیزیں ہونے کے باوجود بھی ہم کتنے ناشکرے ہیں اللہ کے کہ ہم ناشکرے پنا کرتے ہیں اور اس بات کو اور بولتے ہمارے اللہ نے ہمیں کچھ دیا ہی نہیں. کہ کفرانہ لفظ کہلائے جاتے زندگی میں. تو ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اور حضرت عائشہ، حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور پورے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان والے اور باقی سب لوگوں کی زندگی کیسی تھی. تو فرمایا کہ سب حالات والی زندگی تھی. اتنے حالات دیکھے کہ ہم تصور بھی کر نہیں سکتے، اور میں بتا بھی نہیں سکتا کہ وہ فیلنگ کیا تھی کہ اتنا ستایا گیا. ہمارے جماعت والے بھی کہتے تھے مجھے، اور میں نے ان کے بیان میں سنا، جب بھی ملاقات میں وہ جاتے یا ہماری ملاقات میں آتے تو فرماتے کہ جو آخرت کی کھیتی کا طالبگار ہوگا، جو آخرت کی کھیتی کا طلبگار ہوگا، اس کو اللہ دنیا بھی دیتے اور آخرت بھی دیتے. اور جو دنیا کے کھیتی کا طلبگار ہوتا اس کو اللہ تعالیٰ کچھ دنیا دے دیتے، کچھ دنیا اس کو دے دیتے، پر اس کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں رہتا. تو ہمیں آخرت کی کھیتی کا طلبگار بننا ہے، اور وہ بنیں گے کیسے؟ عمل کے ذریعے سے. ہمارے یہاں کے بزرگ فرمایا کرتے تھے یہ تقریر اور یہ بیانات، یہ جلسے، اس سے دین نہیں پھیلے گا. دین پھیلے گا قربانیوں سے. ہم نے تو بہت بیانات کر لیے، بہت سن لیا، بہت وقت لگا دیا، بہت مشقت کی، پر اس سے دین نہیں پھیلے گا. دین پھیلے گا قربانیوں سے. دین زندگی میں آئے گا قربانیوں سے.